बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, एक जानिब तो 190 मिलियन पाउंड केस के फैसले जो हैं वो बार बार ताख़ीर का शिकार हो रहे हैं, और दूसरा केस इमरान खान पर तोशा खाना 2 का केस है, जिसकी आज बाज़ाब्ता तौर पर अडयाला जेल में समाअत हुई। GHQ हमला गेट केस, उसको भी रोज़ाना की बुनियाद पर अब प्रोसीड किया जाएगा। लेकिन जनाब, जो खबरें आ रही हैं, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ शहर इक़्तिदार से, और ये गैर मामूली खबरें कि इमरान खान से ताकतवर तरीन शख्सियत कौन सी खुफिया मुलाकात पर मुलाकात करने की कोशिश कर रही है। खुफिया मुकाम पर वो कौन सा खुफिया मुकाम है, इमरान खान को अडयाला से कहां ले जाने की तैयारियां कर रहे हैं कि फलां जगह पर जाकर हम मुलाकात करना चाहते हैं। किसने इमरान खान को अडयाला जेल में ये पैगाम पहुंचाया, फिर उसके बदले इमरान खान ने क्या उसका जवाब दिया है, क्या होने जा रहा है, इस हवाले से तमाम तर तफसीलात मैंने आपके सामने रखनी है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकात है और ये डिसाइसिव हो सकती है। कल आपने देखा भी कि गंडापुर और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब एक पेज पर बैठे हुए थे, एक मीटिंग में थे, और वहां पर उसके बाद ये खबर आ जाना, तो क्या सूरत हाल अंदर खाते बन रही है, तमाम डिटेल्स आपको बताई जाएंगी। और फिर दूसरी जानिब बुशरा बीबी, आज वो भी चढ़ दौड़ी हैं। आज बुशरा बीबी साहिबा जो हैं वो भी फट पड़ी हैं इस हवाले से। ये तमाम डिटेल्स आपके सामने रखनी है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात है, उसका केस इलेक्शन कमीशन ने समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने PTI के रऊफ हसन और बैरिस्टर गौहर को नोटिस जारी कर दिए हैं, जबकि दरख्वास्त गुजारों को भी नोटिस जो हैं वो जारी कर दिए गए हैं। 21 जनवरी को ये समाअत जो है वो की जाएगी, जिसके लिए इलेक्शन कमीशन ने अकबर एस बाबर और दीगर दरख्वास्त गुजारों को भी नोटिस जो हैं वो जारी कर दिए हैं। इलेक्शन कमीशन समाअत में दलाइल दिए जाएंगे। मेंबर से निसार दुरानी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत करेगा। इलेक्शन कमीशन ने PTI को जवाब जमा करवाने के लिए मौका दे रखा है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मार्च 2024 में इंट्रा पार्टी इंतखाबात जो है वो करवाए थे। अब ये एक खबर आ रही है। दूसरी जानिब जनाब, तोशा खाना 2 केस, इमरान खान और बुशरा बीबी पर यह केस बनाया गया है। अब जाहिर है तोशा खाना 1 के अंदर इमरान खान जो है वो नहीं फंस सके, तो तोशा खाना 2 केस जो है वो उसका सीरीज 2 आपने निकाल दिया। तो अब जनाब उस हवाले से भी खबर आ रही है कि FIA ने तोशा खाना 2 केस में इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ नई GIT तश्कील देने की जो है वो ऐलान कर दिया है। यानी कि आपसे निकल कुछ नहीं रहा, खोदा पहाड़ निकला चूहा। जितने केसेस आप बना रहे हैं, आप उसी अपने ही खोदे हुए पहाड़ में धंसते चले जा रहे हैं। इमरान खान के खिलाफ 1 रुपए की करप्शन आप नहीं निकाल पा रहे, तो बार बार आप GIT जो है वो तश्कील दे रहे हैं। असिस्टेंट डायरेक्टर वाजिद हुसैन 3 रुकनी तहकीकाती कमेटी की निगरानी करेंगे, जबकि GIT में 2 अफसरान सब इंस्पेक्टर काशिफ रियाज और शम्स खान एंटी करप्शन सर्कल से शामिल किए जाएंगे, और तहकीकाती टीम अदालत की मुआवनत और कानूनी कार्रवाई आगे बढ़ाएगी। FIA की तहकीकाती टीम ने इमरान खान से रावलपिंडी की अडयाला जेल में और उनकी अहलिया बुशरा बीबी से तहकीकात भी करेगी। अब दूसरी जानिब तोशा खाना 2 केस में इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी पर अदालत जो है उस पर इज़हार बरहमी उन्होंने किया कि आप उनके वकील वहां पर पेश नहीं हो रहे। बुशरा बीबी के वकील आइंदा समाअत पर पेश ना हुए तो हक़ जिरा खत्म कर देंगे। अदालत ने बुशरा बीबी के वकील की जानिब से आइंदा समाअत पर गवाह पर जिरा मुकम्मल न करने पर तदीबी कार्रवाई की हिदायत जो है वो भी जारी कर दी है। यानी कि ये निज़ाम जो है वो उसको बहुत दुख और दर्द है कि हम इस केस का फैसला नहीं कर सकते। बुशरा बीबी के वकील यहाँ पर पेश नहीं हो रहे, और फिर दूसरी जानिब बुशरा बीबी साहिबा जो है वो फट पड़ी। जनाब, जो जमानत मंजूरी का केस है जो जज ताहिर अब्बास सिप्रा की अदालत में लगा हुआ है, उस हवाले से बुशरा बीबी साहिबा ने आज दौरान समाअत जज से मुकालमा किया। उन्होंने सख्त बातें भी कही, और डी चौक एहतजाज के केस में अबूरी जमानत की दरख्वास्तों पर समाअत के दौरान इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी और जज के माबैन बातचीत के दौरान जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने कहा कि थोड़ा वक्त लग गया है, लेकिन कानूनी ज़ाब्ते पूरे किए गए हैं। बुशरा बीबी ने कहा कि नहीं, कोई बात नहीं, हमारा अदालतों पर से इत्मीनान उठ चुका है। जिस पर जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने जवाब दिया कि नहीं, ऐसा नहीं है, हर जगह से ट्रस्ट नहीं उठा। जस्टिस सिस्टम जैसा भी चल रहा है, अगर खत्म हो गया तो सोसाइटी खत्म हो जाएगी। आप मेरे पास कचहरी में भी पेश होती नहीं है। और फिर बुशरा बीबी ने कहा कि इमरान खान और हमारे साथ जो हुआ उसके बाद कानून से यकीन खत्म हो गया है। ट्रायल के दौरान मैंने जजों को बीमार होते और कांपते हुए देखा। उन्होंने कहा कि जज साहब का ब्लड प्रेशर 200 पर गया, लेकिन उन्होंने हमें सजा सुनानी थी तो सजा जो है वो हमें सुनाई है।
عمران خان کی اہلیہ نے جج سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ ملک میں قانون ہے نہ ہی انصاف، لیکن انصاف نہیں ہے۔ عمران خان جیل میں آئین کی بالادستی کے لیے قید میں ہیں۔ جواب میں جج طاہر عباس سپرا نے کہا کہ ہم نے سب مل کر ملک کے ساتھ چلنا ہے۔ بعد ازاں جج نے بشرا بی بی کی ہدایت کی کہ آپ تمام مقدمات میں شامل تفتیش ہوئیں، جس پر بشرا بی بی دہشت گردی سے سینٹرل جیل اڈیالہ کے لیے روانہ ہو گئی، اور جہاں آج ان کی عمران خان اور ان کی فیملی جو ہے ان کے ساتھ آج ملاقات بھی طے ہے، وہاں پر جناب ان کی جو ہے یہ ملاقات ہوئی ہے۔ تو بشرا بی بی صاحبہ آج کھل کر بولی ہیں کہ جناب ان کے ساتھ سیاسی بنیادوں کے اوپر یہ ظلم اور بربریت ہو رہی ہے۔ بیرسٹر گوہر نے بھی عمران خان سے آج ملاقات کی، اور بیرسٹر گوہر نے کہا کہ سیاسی مذاکرات ہو رہے ہیں اور اختلافات کو جلد ختم ہونا چاہیے۔ اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس میں میڈیا سے انہوں نے گفتگو کی اور کہا عدالت نے فیصلہ دینا ہی تھا تو کچھ انتظار کر لیتے، فیصلے کا تعلق مذاکرات کے ساتھ نہ ہونا چاہیے اور نہ ہی ہے۔ بیرسٹر گوہر کے مطابق عمران خان نے کہا ہے کہ کوئی ڈیل نہیں ہے، دو نکات پر مذاکرات ہوں گے، مینڈیٹ کے حوالے سے اپنے موقف پر قائم ہیں، درخواستیں التوا پر ہیں، 4 ماہ کے اندر مینڈیٹ پر فیصلہ ہونا چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ سیاسی ہمارے مذاکرات ہو رہے ہیں اور لہٰذا یہ مذاکرات چلتے رہیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ ہم کوئی ڈیل نہیں کریں گے، عمران خان نے کہہ دیا ہم ڈیل نہیں کریں گے۔ اب یہ کیسز کو آگے لے کر جا رہے ہیں، فیصلے نہیں دے رہے کہ تاثر جائے۔ عمران خان ڈیل کر رہے ہیں، لیکن عمران خان جو ہے وہ ڈیل کرنے کو تیار نہیں ہے۔ یہ تاثر حکومت دے رہی ہے، لیکن حکومت جو ہے وہ ہاتھ پاؤں بھی چھوڑ رہی ہے عمران خان کے آگے۔ خدا کا واسطہ آپ اڈیالہ سے بنی گالہ منتقل ہو جائے۔ سسٹم عمران خان کو جیل کے اندر رکھ کر گھبرا گیا، تھک گیا سسٹم اس وقت۔ سسٹم عمران خان سے چاہتا ہے کہ صرف عمران خان خاموشی سے جناب اڈیالہ جیل سے بنی گالہ اٹھ کر چلے جائیں، حالات بہتر ہو جائیں گے۔ عمران خان کہتا ہے کہ میں اپنی گردن جھکا کر دروازے سے نہیں نکلوں گا، میں مکہ لہرا کر نکلوں گا۔ اب اس حوالے سے خبر ہے کہ ایک طاقتور شخصیت ہے، انہوں نے عمران خان سے ملاقات کا پیغام پہنچایا ہے۔ یہ جناب کیا خبر ہے کہ ایک طاقتور ترین شخصیت، میں بتاتا ہوں کہ کون کون سی شخصیات ہیں یہ، انہوں نے عمران خان کو پیغام پہنچایا کہ ہم آپ کے پاس اڈیالہ جیل کے اندر نہیں آ سکتے، ظاہر ہے سیکورٹی ریزنز ہیں، چیزیں بہت ساری جو ہے وہ باہر نکل آئیں گی، لیک ہو جائیں گی کہ فلاں طاقتور شخصیت عمران خان سے ملاقات کرنی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم پھر یہ کر سکتے ہیں کہ آپ اڈیالہ جیل سے بنی گالہ شفٹ ہو جائیں، میں آپ سے ملاقات کی خواہش رکھتا ہوں۔ اڈیالہ میں ہم نہیں مل سکتے، وہاں سے ملاقات جو ہے وہ رپورٹ ہو جائے گی۔ خفیہ مقام پر عمران خان نے یہ ملاقات کرنے سے انکار کر دیا۔ خان کہتا ہے کہ میں کسی بھی خفیہ مقام پر آپ سے ملاقات نہیں کروں گا۔ یاد ہوگا میں نے آپ کو ایک خبر دی تھی کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ زرداری صاحب اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہے وہ سارے اختیار ہمیں دیں، میرے بیٹے کو وزیر اعظم بنائیں، اور میں پریزیڈنسی سے اٹھ کر اڈیالہ جیل عمران خان کو بنانے چلا جاؤں گا، میں ان حالات کا بہتر طور پر حل کر سکتا ہوں۔ تو میں نے بتایا تھا کہ جب زرداری صاحب کو ضرورت پڑے گی وہ پریزیڈنسی سے اٹھ کر اڈیالہ جیل بھی جا سکتے ہیں۔ ایک پیغام ان کی طرف سے کیا ہے، ایک پیغام وہ ہے جن کے ساتھ علی امین گھنڈاپور اور بشرا بی جو ہے مذاکرات کر رہی ہیں، ان کی طرف سے آئے، جو اس ملک کے سب سے نمبر 1 ہے، جس کے ساتھ کل علی امین گھنڈاپور صاحب بیٹھے بھی ہوئے تھے۔ ہو سکتا ہے ذرائع بتاتے ہیں کہ ایک پیغام ان کی طرف سے جو ہے وہ گیا ہے۔ لیٹس سی کہ یہ چیزیں کس طرف جاتی ہیں، اللہ کرے میرے ملک کے حالات بہتر ہوں۔ ظاہر ہے جو یہ گھٹن کا ماحول بنا ہوا ہے، جو ظلم اور بربریت کا ماحول ہے، اس ماحول کو ختم ہونا چاہیے کہ آپ جو ہیں وہ اس ملک کو کس جانب لے جانا چاہتے ہیں۔ صرف ایک شخص کو آپ نے جو ہے وہ اس کو انسان عبرت بنانا ہے، آپ نے اپنی مت نہیں توڑنی۔ یعنی کہ 75 سال میں ایک مت تھی نا کہ کوئی بھی لیڈر پاکستان سے جیل میں اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کیے بغیر نہیں نکلا، ایک مت تھے، بے نظیر ہو، زرداری صاحب ہو، نواز شریف ہو، کوئی بھی ہو نا، جو آپ نے جس کو آپ نے جیلوں میں ڈالا وہ ملک سے باہر چلے گئے۔ ایک شخص آؤٹ آف سلیبس آ گیا، آپ اس کو اتنا کہہ رہے ہیں کہ خدا کا واسطہ بنی گالہ چلے جائیں، ہم آپ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ وہ شخص آپ کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے اور وہ بنی گالہ جانے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ تو یہ اب تک کی ڈیٹیلز ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھتی ہیں۔ اب تک کے لیے اب تک اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لنگا پہ لازمی ہے لکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔